अस्सलाम वालेकुम मेरे बच्चों। मैं हूं ऑटोमेशन बाबा। इस चैनल पे हम आपको सिखाएंगे नई टेक्नोलॉजी, स्मार्ट तरीके और वो राज जो आपको एक कदम आगे ले जाएं। तो आइए चलते हैं अपनी इंटरेस्टिंग वीडियो की तरफ। आज हम सीखेंगे अपने चैनल के लोगो के साथ सब्सक्राइब बटन कैसे बनाएं। ठीक है, मैं पहले से डाउनलोड इसलिए कर चुका हूं कि फिर वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाती है, इसलिए मैं पहले से डाउनलोड कर चुका हूं। लेकिन कहाँ से डाउनलोड किए ये भी आप लोगों को बताता हूं। ठीक है, ये मैं डाउनलोड कर चुका हूं, देखो आपके सामने। अब ये आप कहाँ से डाउनलोड करेंगे? मीडिया पे क्लिक करेंगे, पिक्साबे बिल्कुल राइट साइड पे आखिरी वाला, इसको क्लिक करेंगे। जब आप इसको क्लिक करेंगे तो इस तरह की चीज़ें आपके सामने आएंगी। आपने सर्च बार जो सबसे ऊपर है, सर्च बार पे क्लिक करना है, यहाँ पे लिखना है SUB। ये देखो सब्सक्राइब आ गया, सब्सक्राइब। और इसको आपने यहाँ से सर्च करना है। काइन मास्टर के साथ सब्सक्राइब बटन इमेजेस की शक्ल में भी मौजूद है और वीडियो की शक्ल में भी मौजूद है। ये इमेजेस हैं और ये लेफ्ट साइड पे दो ऑप्शन है, एक है, तीन है बल्कि, एक ऊपर है आल, सेकंड है वीडियो, थर्ड है इमेजेस। अगर आपको इमेज वाला सब्सक्राइब बटन चाहिए तो इस पे क्लिक करें। ये सारे इमेज वाले आपको दिखाए जाएंगे, इसमें वीडियो वाला नहीं आएगा। और अगर आपको वीडियो वाला सब्सक्राइब बटन चाहिए तो आप ये वाला क्लिक करें। ठीक है, ये आपके सामने आ गए। यहाँ से मैंने ये कुछ सब्सक्राइब बटन बनाने के लिए डाउनलोड किए। ठीक है, जगह आप लोगों को मिल गई, यकीनन समझ आ गई होगी। अब इन बटन को इस्तेमाल कैसे करना है, उस पर अपना लोगो कैसे लगाना है, अब वो आप लोगों को बताऊंगा। चले जी, ये आपने डाउनलोड किया वहाँ से, मतलब आपने इसको अपने काइन मास्टर में उतारा, लेकिन ये इस तरह करप्ट शक्ल में आ रहा है। तो आप यहाँ से इसको स्क्रॉल करेंगे सबसे ऊपर, ये देखो ट्रांसकोड, ट्रांसकोड पे क्लिक करेंगे। नहीं, ये ऑप्शन ओपन ऑन कर दे और ये ट्रांसकोड पे क्लिक कर दे, ये बिल्कुल ठीक हो जाएगा आपके सामने, देखो। अच्छा, अगर आपके पास कोई वीडियो क्लिप है जिसको आप एडिटिंग में इस्तेमाल करते हो, आपने AI से बनाया है या कहीं से भी, वो अगर इस तरह करप्ट आ रहे हैं तो उसको भी आप ट्रांसकोड कर सकते हैं। जो आसान आसान है यही करते हैं ताकि आप लोगों को आसानी से समझ आ जाए। देखो इसको आप कैसे इस्तेमाल करेंगे, ये देखो। इसको अगर आपने बनाना है ना तो ये देख लो, इसको पहले से चेक करो कि इसका जो लोगो है वो नज़र कैसे आना, यानी कैसे शुरू होता है, यानी ये देखना है आपने, ये। ठीक है, अब आपने क्या करना है, यहाँ पे रोक के, हल्का सा नज़र आ रहा ना, अब आपने लेयर मीडिया पे क्लिक करना है, फिर मीडिया पे क्लिक करना है। आपका लोगो कहाँ पड़ा होगा वो आपको ज़ाहिर है मालूम होगा। ये मेरा लोगो है, ठीक है, ये मैंने अपना लोगो उठा लिया। अब आपने इसको यूं स्क्रॉल करके ये क्रॉपिंग, क्रॉपिंग पे क्लिक करना है, फिर ऊपर वाला बटन ऑन करना है, फिर ये शेप, इस पे क्लिक करें। अब आप शेप जो है ना, शेप पे क्लिक करने के बाद आप इसको राउंड अबाउट कर दें, यानी गोल। ठीक है, गोल हो गया। अब आप इस पे क्लिक करके इसको यहाँ से छोटा कर दें और मैच करना है इस दायरे से, ये जो दायरा आपको नज़र आ रहा है। ठीक है, ये अब साइज थोड़ा सा बड़ा करना पड़ेगा, मतलब कोशिश करेंगे साइज बस इसमें फिक्स आ जाए। ठीक है सर, ये आप अच्छे से कर सकते हैं, मैं तो नज़र से भी कमज़ोर हूँ, आप इससे भी बेहतर कर सकते हैं। अब इसको आपने फिलहाल यहाँ तक ले आना है जहाँ तक आपका ये क्लिप है। ठीक है, इसको उसके साथ मैच करना है ना, कि ये उसी के साथ ऊपर आए और उसी के साथ गायब हो जाए। ठीक है, तो इसको हम करेंगे ये। ठीक है, इस पे क्लिक करें, ये सबसे ऊपर वाला जो है इन एनिमेशन, इसको क्लिक करें और आप जो है पॉप अप, ये देखो पॉप अप करोगे ना तो ये उसी के साथ सामने नजर आएगा, देखो। ठीक है, ये देखो खाली है ना स्क्रीन। अब देखो ये आपके जो सब्सक्राइब बटन है उसी के साथ नजर नमूदार होगा, देखो। ठीक है, अब गैब होने वाला सीन भी देखने का है। ठीक, वो नहीं हुआ ना, देखो। तो अब आप क्या करेंगे, इस पे फिर क्लिक करेंगे और ये नीचे वाला आउट एनिमेशन, इस पे क्लिक करेंगे, ये सबसे ऊपर वाला फेड, इसको क्लिक करें। ठीक है, देखो अब आप इसको चला के देखो,
ٹھیک ہے، یہ امید ہے کہ آپ لوگوں کو سمجھ آ گیا ہوگا. بہت ہی صفائی سے لوگو اس کے ساتھ نظر آتا ہے اور اسی کے ساتھ غائب ہو جاتا ہے. یہ دیکھو، ٹھیک ہے. اب اس کا اگر آپ جو ہے نا اس کو بھی بنانا چاہتے ہیں تو اس کو آپ ایسا کریں گے. دیکھو یہ ہو گیا یوں، ٹھیک ہے. تو یہاں پہ آپ لکھ دیں فیکٹ. یہ میرا جو ڈاکومنٹری چینل ہے اس کا نام لکھ رہا ہوں میں، فائنڈر 5M. ٹھیک ہے، آپ لوگوں کو سمجھ آ جائے کہ یہ اگر اس کو بنانا ہو تو کیسے بنائیں گے. اپنے فونٹ کا کلر چینج کر دے تاکہ نظر آئے، کیونکہ وہ وائٹ تھا تو نظر نہیں آ رہا تھا. یہ ایسے، ٹھیک ہے. اور اس کا فونٹ بھی تبدیل کر دے، تھوڑا سا خوبصورت لگے. یہ ٹھیک ہے، دیکھو لگ رہا ہے نا اچھا. اب جو ہے نا اس ویڈیو کا جس طرح یہ کھل رہا ہے نا، یہ اس طرح اس نمبر آپ کے چینل کے نام کو بھی دیکھو آنا چاہیے. دیکھو یہ ٹھیک ہے. اب آپ دیکھیں، اچھا اس کو اگر آپ تھوڑا سا یہاں بھی کر دیں گے نا، یہاں تک تو بھی صحیح لگے گا. یہ ٹھیک ہے. اب دیکھتے ہیں، اس کو میں یہاں تک لے آؤں گا جہاں تک یہ کلپ ہے. جیسے وہ غیب ہو رہا ہے نا، اسی طرح اس کا آؤٹ اینیمیشن لے کر آپ بھی اس کو غیب کر سکتے ہیں. یہ ٹھیک ہے. تو یہ خود بخود اسی کے ساتھ غیب ہو جائے گا. ٹھیک ہے. اب دیکھو یہ آپ باقی فیس بک اور اس کے نام بھی اسی طرح لگا کے وہ طریقہ بھی بتا دوں کیسے لگانا ہے. یہ دیکھو یہ آ گیا. اب دیکھو اس کو اگر آپ فیس بک اور انسٹاگرام پہ بھی لگانا چاہ رہے ہیں نا، تو اس کا طریقہ بہت آسان یہ ہے کہ آپ دوبارہ اس کے لیے الگ سے نہیں لکھیں گے. آپ اسی کو کاپی کریں، کیونکہ ساری سیٹنگ اس میں ہوئی ہوئی ہے نا. آپ کو کس طرح یہ آئے گا، کس طرح غائب ہوگا، وہ ساری سیٹنگ ہو گئی نا. وہ آپ کو دوبارہ نہیں کرنی پڑے گی. اب آپ اس کو تھوڑا آگے کریں. یہ دیکھو دو ہو گئے نا آپ کے پاس. اس پہ آپ انسٹاگرام کا نام لکھ دیں. مثال کے طور پر آپ کے انسٹاگرام کا نام کچھ اور ہے، مثال کے طور پر آئی ڈونٹ نو. اگر یہی ہے تو ٹھیک ہے، اگر نہیں تو پھر آپ مثال کے طور پر آپ کے انسٹاگرام کا نام ہے بابو جدون، جو میرا نک نیم ہے. ٹھیک ہے. تو یہ آپ کا انسٹاگرام ہو گیا. اب اسی طرح آپ فیس بک پہ لگانا چاہ رہے ہیں تو اسی کو کاپی کریں اور اس کو نیچے لے آئے. ٹھیک ہے، اس پہ سیٹ کریں اور یہ آپ اس کو بھی چینج کر دیں. اگر آپ کا نام فیس بک کا بھی کچھ اور ہے، مثال کے طور پر عموماً تو لوگوں کے ایک ہی نام ہوتے ہیں، میں مثال کے طور پر بتا رہا ہوں کہ اگر آپ کا اس کے بھی نام کچھ اور ہے، مثال کے طور پر آپ کے فیس بک کا نام ہے بابو جدون، بابو جدون 22. ٹھیک ہے. تو آپ نے اس کو ایسے کرنا ہے. اب اس کو شروع سے دیکھیں. کیسا لگا بچوں؟ یہ دوسرا آ گیا. اب اس کو اگر آپ لوگ یوز کرنا چاہتے ہو نا تو یہ بھی اس کو بھی آپ یوز کر سکتے ہو. میں اس کا بھی طریقہ بتا دیتا ہوں. آپ میڈیا پہ جائیں اور اپنا لوگو اٹھا لیں. جہاں بھی رکھا ہوا ہے آپ کو بہتر پتا ہوگا. یہ میں اپنا لوگو اٹھا لیتا ہوں، آٹومیشن بابا والا. جس چینل پر آپ ویڈیو دیکھ رہے ہو یہ اسی چینل کا لوگو ہے. سیم وہی طریقہ. یہ شیپ آن کریں، اس کو گول کر دیں اور اس کو سائز کو چھوٹا کر دیں تاکہ اس میں فکس آ جائے. یہ ابھی بھی بڑا ہے. یہ اس طرح آپ ایڈجسٹ کر لے بیٹا، یہ کوئی مشکل کام نہیں ہے. آپ لوگ تو ماشاءاللہ نوجوان ہو، نظر بھی اچھی ہے آپ لوگوں کی. ہم لوگ تو نظر سے بھی مار کھاتے ہیں نا میرے بچوں. اس پہ کلک کر کے یہ ان اینیمیشن پہلا والا اس پہ کلک کرے اور اس کو پھر وہی فیڈ دے دے یا پاپ اپ دے دے. پاپ اپ صحیح رہے گا. دیکھو کیا خیال ہے؟ آپ کے چینل کے لوگوں کے ساتھ سبسکرائب بٹن کیسا بنا ہے یہ دیکھتے ہیں ابھی. یہ دیکھو
देखो लोगो भी उसी के साथ गायब हो गई, ये देखो। ठीक है, ये अब ये दूसरा, देखो बच्चों देखो, इसका एंड कैसा है वो भी देखते हैं। एंड मैंने नहीं किया ना, देखो अब आप उसको एंड वाले मामले को भी आउट एनिमेशन फेड कर दें। ये देखो, अब चेक करो, अगर गड़बड़ है तो उसको ठीक करेंगे, अभी भी है गड़बड़ तो उसका क्या तरीका है? उसका तरीका ये है कि आप इसको थोड़ा सा अपने लोगों को छोटा कर दें, यानी काट दें, इसका थोड़ा हिस्सा काट दें यहाँ से। ये देखो, अब चेक करो। ठीक, मुझे यकीन है कि आप लोगों को समझ आ गई होगी। उम्मीद है मेरे बच्चों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अल्लाह हाफिज प्यारे बच्चों।